अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारिया अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। एक शख्स की बादशाहत का तसलसल कायम रखने के लिए 10 साल के लिए मुल्क में आमरीत नाफिज कर दी गई। अवाम को डराया धमकाया जा रहा है और नाजायज़ हुकूमत को तस्लीम करने के लिए मुसलसल उनको फोर्स किया जा रहा है। एजेंसीज को उनके असल काम से हटा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीछे लगा दिया गया। निहत्ती अवाम पर गोलियां चलाई गईं, सामने से उन पर वार किया गया। इस्लामाबाद में पख्तूनों को नस्ली बुनियाद पर निशाना बनाया जा रहा है। इमरान अहमद खान न्याजी ने आज खुसूसी तौर पर जो है बात की है सहाफ़ियों से और लाहे अमल भी बताया है। ये भी बताया है कि इस वक्त क्या किया जा रहा है पाकिस्तानियों के साथ, इस वक्त क्या प्लानिंग की गई है, किस तरह से पाकिस्तानियों को निशाना बनाया जा रहा है और उनकी क्या स्ट्रैटेजीज होंगी। दूसरी तरफ जी, ट्रंप का इमरान खान के लिए तकरीब हलफ बर्दारी का दावतनामा आज की वीडियो में आपको बताएंगे। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अडयाला जेल में सहाफ़ियों और वकला से खुसूसी बातचीत, जिसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बता दी हैं। इमरान खान का स्टांस, पॉइंट ऑफ व्यू इस वक्त बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि देखें इस वक्त फैसल वोडा साहब अदम एतमाद दिखा रहे हैं नून लीगी गवर्नमेंट पे, मरीम नवाज साहिबा पर, वज़ीर आज़म साहब पर। और आप सबको पता है कि वोडा साहब खुद डिक्लेयर कर चुके हैं, बता चुके हैं कि वो किन के बंदे हैं। और इस वक्त ये बोलना कि हारे हुए सिक्के हैं, इस वक्त ये बोलना कि कोई वर्थ नहीं है, इस वक्त बताना हारे हुए खिलाड़ी हैं, ये जो भी कुछ करें तो आवाम इसको नेगेटिव ही लेगी। दूसरी तरफ जो शख्स इस वक्त उभर के सामने आया है, उसने जो कम बैक किया है, इस तरह से कम बैक किया कि उसको मुकम्मल तौर पर हर शख्स से लाताल्लुक़ कर दिया गया था, कनेक्शन ख़त्म कर दिया था। उनको कुछ पता नहीं था कि जो है 26 नवंबर को पाकिस्तानियों के साथ क्या किया गया। बीबीसी की रिपोर्ट आई है, उसके बाद अल जज़ीरा ने रिपोर्ट शाया की है, इंडिपेंडेंट ने रिपोर्ट शाया की है। और सब एक ही सवाल पूछ रहे हैं, गोली क्यों चलाई? ये इमरान खान को जब पता चला कि निहत्ते पाकिस्तानियों पर जो है वो इस तरह से वार किया गया, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, इंटरनेशनल मीडिया इसको कवर कर रहा है, वो सच्चाई पे मबनी चीज़ें बता रहा है। उसके बाद इमरान खान ने जो है लाहे अमल मुरतब किया, अफसोस का इजहार किया। उन्होंने बताया पार्टी को कि क्या करना है, शोहदा के साथ क्या करना है, उनकी फैमिलीज़ के साथ ताज़ियत करनी है, जो लोग मिसिंग हैं उनको ढूंढने की कोशिश करें। आज खुसूसी बातचीत की है उन्होंने सहाफ़ियों और वकला से। उन्होंने कहा कि जंगल के बादशाह ने खुद को आइन और कानून से ऊपर रख लिया। 26वीं आइनी तरमीम के जरिए अदलिया समेत हर इदारे को जेर करके एक शख्स की बादशाहत का तसलसल कायम रखने के लिए 10 साल के लिए मुल्क में आमरीत नाफिज कर दी गई है। वो कहते हैं कि जी, रियासती दहशत गर्दी के जरिए मुल्क में शदीद खौफ हिरास फैलाया जा रहा है, हमें डराया धमकाया जा रहा है और नाजायज़ हुकूमत को तस्लीम करने के लिए हमें मजबूर किया जा रहा है। वो कहते हैं कि जी, एजेंसीज के जो असल काम हैं उनको उससे हटाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीछे लगा दिया गया है, जिससे कौमी इदारे, फ़ौज का तासुर मुकम्मल तौर पर तबाह हो रहा है। पूरे मुल्क को बंद कर दिया गया, इस्लामाबाद से बाकी सूबों का रास्ता काटा गया, इस्लामाबाद पहुंचने वाली निहत्ती अवाम पर गोलियां चलाई गई, हमारे लोगों के साथ जुल्म किया गया, सीधी गोलियां मारकर उनको शहीद किया गया, उनके घरों और ख़ानदानों को जो है टारगेट किया गया, निशाना बनाया गया और उनकी तौहीन की गई है। फिर इमरान खान साहब कहते हैं कि मुल्क में सुबायत की आग भड़काई जा रही है। बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद में पख्तूनों को नस्ली बुनियाद पर निशाना बनाया जा रहा है। इसकी वो कहते हैं भरपूर अल्फाज में हम मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाकी जमात है जिसने पूरे पाकिस्तान को हमेशा जोड़ के रखा है। मैं अपनी कौम को हिदायत करता हूँ कि हुकूमती शरपसंद अनासर की किसी भी कोशिश के बावजूद आपने मुत्तहद रहना है, आपने इकट्ठा रहना है, मजबूत रहना है। हम सब किसी भी नस्ल से बालातर होकर सिर्फ पाकिस्तानी हैं और आपको इसका ख्याल रखना चाहिए कि हम सिर्फ पाकिस्तानी हैं। जब भी हमारी जमात एहतजाज करने का ऐलान करती है, वो कहते हैं कि मेरे ऊपर जेल के अंदर मजीद पर्चे कर दिए जाते हैं, सैकड़ों पर्चे अब तक मुझ पर कर दिए गए हैं। मुझे बताया गया कि हमारे कई लोग अब तक मिसिंग हैं, जिनकी ज़िंदगी के बारे में इस वक्त शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमारा मुतालबा है कि हुकूमत जल्द से जल्द गिरफ्तार शहरियों और अस्पतालों और सदखानों में लाए गए ज़ख्मी और शोहदा का जो डेटा है वो शाया करे और अस्पतालों और सेफ सिटी का CCTV कैमरों का डेटा जो है वो महफूज बनाया जाए, ताकि सच कौम के सामने लाया जाए। सच जो है वो कौम के सामने इस वक्त इंटरनेशनल कुछ इदारे लेकर आए हैं, जिसमें BBC है, जिसमें इंडिपेंडेंट है, जिसमें अल जज़ीरा ने भी जो है चीज़ें छापी हैं, एक एक डिटेल बताई है, उन लोगों से मुलाकात की है जिनके प्यारे जो है शहीद कर दिए गए हैं।
ان سے بات کر کے جو ہے بتایا گیا ہے۔ یہاں پر ان کے اپنے اہلکار، ان کے اپنے حکومتی اہلکار اس بات کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ 3 بندے تو ہمارے سامنے شہید کر دیے گئے تھے۔ اب بات یہ ہے کہ سارا انٹرنیشنل میڈیا ایک ہی سوال پوچھ رہا ہے کہ گولی کیوں چلائی؟ اس کا جواب دیں کہ آپ نے گولی کیوں چلائی؟ پاکستان کا ایک شہری بھی اتنا ہی قیمتی ہے جس طرح سے باقی پاکستان کے شہری، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں ہمارے اس وقت 2 مطالبات ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز کے نیچے 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی آزادانہ تحقیقات کے لیے کمیشن بنایا جائے، ناحق قید سیاسی جو لوگ ہیں ان کو رہا کیا جائے، مذاکرات کے لیے عمر ایوب کی سربراہی میں کمیٹی وہ کہتے ہیں ہم نے بنا دی، اگر مطالبات نہ مانے گئے تو سول نافرمانی، ترسیلات زر میں کمی اور بائیکاٹ کی تحریک شروع کر دی جائے گی۔ یہ بڑی ہی خوفناک تحریکیں ہیں، آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے، اور اگر عمران خان جو ہے وہ ڈیمانڈ کریں گے، اپیل کریں گے اوورسیز پاکستانیوں سے، تو آپ سب اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ بائیکاٹ بھی کریں گے، اس بائیکاٹ مہم میں آئیں گے بھی، اور ہر چیز کو جو ہے وہ سر آنکھوں پہ رکھیں گے، کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے لندن میں تاریخ کا سب سے بڑا احتجاج عمران احمد خان نیازی کے نام پر کیا گیا، ان کے لیے کیا گیا، تو اگر تفصیلات زر اور مکمل طریقے سے ہر چیز کا بائیکاٹ ہوا تو یقین کریں بڑا خوفناک بائیکاٹ ہوگا، اور اس سے پاکستان کی معیشت مزید مکمل طور پہ تباہ و برباد ہو جائے گی۔ پہلے ہی آپ سب کو پتہ ہے کہ عسکری پروڈکٹس کا بائیکاٹ اس وقت چل رہا ہے، دوسرا مرحلہ جو عمران خان کی جانب سے بائیکاٹ مہم ہے وہ بڑا خوفناک ہوگا۔ سول نافرمانی کی تحریک بڑی اذیت ناک ہوتی ہے، حکومت کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ حکومت نے کیا کر دیا، کیا وہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے پاکستانیوں کے ساتھ کیا کچھ کیا ہے۔ میں تو پھر یہ کہوں گی کہ بی بی سی پر جو ہے وہ کیس کریں، ابھی جو قاضی نے کیا، قاضی کے لیے جو تم لوگوں نے کیا، اس کے بعد وہاں سے جو چپیڑ پڑی ہے اس کے بعد آپ بی بی سی پہ بھی کریں۔ ہم یہ پھر آپ کو کہتے ہیں کہ آپ یہ ثابت کریں کہ گولی نہیں چلائی گئی، جو بڑے بڑے ادارے ہیں بی بی سی، اس کے بعد الجزیرہ، اس کے بعد انڈیپینڈنٹ، ان کی جو رپورٹس ہیں اس کو آپ جو ہے ثابت کریں، غلط کورٹ میں لے کے جا کے بولیں کہ ایسا نہیں ہوا، اور ثابت کریں ہر طریقے سے۔ اگر ثابت ہو جاتا ہے تو پاکستان کی عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے، ہم بھول جائیں گے عمران خان کو کہ وہ کیا تھا اور آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن آپ ایسا کریں گے نہیں، کیونکہ آپ لوگ جھوٹ پہ مبنی سیاست کرتے ہیں۔ فارم 47 کی آپ لوگ پیداوار ہیں، 47 فارم کی پیداوار کے بعد آپ آ کے یہاں پہ تڑیاں مارتے ہیں، عوام کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، عوام کو غائب کروا دیتے ہیں، اٹھوا دیتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں کہ عوام آپ سے محبت کرے، تو بھائی ایسا نہیں ہوتا۔ ایک اور اہم ترین خبر ہے، اشرف جہانگیر قاضی نے ایک آرٹیکل لکھا ہے ڈان نیوز پیپر میں، اس میں ان کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ عمران خان کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، اور اگر وہ اپنی اوتھ ٹیکنگ سیریمنی کا انویٹیشن عمران خان کو بھجوا دیتے ہیں تو پھر ان کا کیا ہوگا، ان کی تو ہوا نکل جائے گی۔ ملیشیا کا وزیر اعظم آئے تھے، پی ایم جب آتے ہیں تو وہ عمران خان سے ملنے کی درخواست کرتے ہیں، انہوں نے ٹال دیا، انہوں نے ایسے ٹال دیا، ان کو ذرا شرم حیا نہیں آئی، انہوں نے ان کو ٹال دیا اور کہا کہ جی وہ ملاقات نہیں کر سکتے۔ تو بھائی آپ لوگوں سے تو نہیں آ کے ملاقات کرتے، عمران خان کا نام لیتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو اشرف قاضی صاحب ہیں، امریکہ میں پاکستان کے ڈپلومیٹ بھی رہ چکے ہیں۔ کل نصرت جاوید نے بھی ایک تہلکہ خیز انکشاف کیا تھا، اور یہ بہت ہی بڑا انکشاف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی بڑی سٹوری ہے، یعنی کہ اگر آپ اس کو سمجھیں، سٹوری ان دا سینس کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ تو کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ انہوں نے جی ایک بڑا انکشاف کیا تھا اباؤٹ ٹرمپ ٹویٹ۔ ایک شخص سجاد برکی جو امریکہ میں ہوتے ہیں، غالباً وہ پی ٹی آئی کے حامی ہیں، مجھے باخبر ذرائع نے بتایا کہ ان صاحب کی ٹرمپ سے ملاقات ہوئی ہے۔ برکی صاحب نے پیغام بھجوایا ہے کہ فکر مت کرو، جلد ہی ٹرمپ ایک ٹویٹ لکھنے والے ہیں۔ ٹھیک ہے، سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب یہ ٹویٹ کرتے ہیں، اگر ٹرمپ ٹویٹ لکھ دیتے ہیں تو کیا ہوگا، تو کیا یار بچے گا؟ کچھ نہیں بچے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی ویزا چاہیے ہوتا ہے، آئی ایم ایف وغیرہ وغیرہ اور ان ساری چیزوں کا، تو وہ بندہ تو دیوانہ ہے عمران خان کا، وہ تو جو ہے ان لوگوں کے آسان خطا کرنے کے لیے یہی بات جو ہے بہت بڑی ہے کہ ٹرمپ جو ہے الیکشن جیت گیا ہے، ان کے تو ویسے ہی سروں پر آسمان گر گیا ہے، ان کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ جو بائیڈن حکومت نے جس طرح سے ان لوگوں کا ساتھ دیا اور جس طرح سے پاکستان میں معاملات کو دیکھا اور جس طرح سے ساری سٹوریز ہم سب کے سامنے ہیں، تو ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا، ان کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ٹرمپ آ جائے گا۔ انہوں تو ٹرمپ کے لیے ان کی برائی میں اتنے اتنے پروگرام، اتنے اتنے قصیدے جو ہیں وہ چلا دیے ہیں۔ اپنے آپ کو کبھی یہ لوگ دیکھیں تو اپنے پہ قصیدے چلائیں تو یقین کریں یہ کہیں کسی کو منہ دکھانے کے
काबिल ना रहे। तो अब जी कहानी ये है कि कहानी जो है मुख्तियारा बहुत बढ़ गई है। इमरान खान साहब इस वक्त फुल फॉर्म में है और वो जो है चौके छक्के लगाने के मूड में है। देखिए ये बात तो सच है, आप इसको माने या ना माने, इमरान खान ने जो बोला वो साबित कर दिया। उन्होंने कहा कि डील नहीं करनी, उसने डील नहीं की, उसने कहा भागूंगा नहीं, वो भागा नहीं, वो वहीं पर बैठा हुआ है, एक एक मुकदमे को जो है बड़े अच्छे तरीके से जो है फेस भी कर रहा है, हैंडल भी कर रहा है, उसने डील भी नहीं की। और आपको ये बात बताऊं कि इस साल में जितना टाइम इमरान खान ने जेल के अंदर गुजारा है, आप उसको ट्रम्प से बड़ा एक लीडर बना चुके हैं। अगर दुनिया में कोई सबसे ताकतवर तरीन लीडर है तो इमरान अहमद खान न्याजी है। अगर दुनिया में कोई उसको जहाँ पे भी पाकिस्तानी है, इमरान अहमद खान न्याजी के लिए जान तक देने के लिए तैयार है। आपने उसको बहुत बड़ा लीडर बना दिया है और आपकी वजह से वो इस वक्त बहुत बड़ा लीडर बन चुका है, बहुत बड़ा इंसान बन चुका है। वो कुछ भी बोले, यहाँ पे लाखों की तादाद में बंदे जो हैं घरों से बाहर निकलेंगे, प्रोटेस्ट भी करेंगे, दोबारा इस्लामाबाद भी आएंगे, सिर्फ उसकी एक कॉल का इंतजार है। तो ये सब कुछ आपका किया धरा है, आपने उसको एक बहुत बड़ा लीडर बना दिया। आपकी ज्यादतियों की वजह से जितना आपने जो है बॉल को नीचे करने की कोशिश किया, वो बाउंस बैक कर रही है। तो बहुत बड़ा लीडर बन चुका है, बहुत बड़ा इंसान बन चुका है। और जब वो बाहर निकलेगा तो डेफिनेटली लोगों को पहले तो दिलों में बसता था, लोगों ने तो अब बस उसके लिए जान तक दे दी हैं। तो ज़रूर इस पर कमेंट करिएगा कि आपकी क्या राय है। इस वक्त की हुकूमत बड़ी ही परेशान नज़र आ रही है, इसकी परेशानी की वजह सिर्फ और सिर्फ इमरान अहमद खान न्याजी है।